छूत छात की हैसियत के बारे में। हदीस का नंबर है 9। हज़रत अबू हुरैरा बयान किया कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, अमराज में छूत छात, सफर और उल्लू की नहुसत की कोई असल नहीं है। इस पर एक आराबी बोला, या रसूलुल्लाह फिर मेरे ऊंटों को क्या हो गया कि वो जब तक रेगिस्तान में रहते हैं तो हिरनों की तरह साफ और खूब चिकने रहते हैं, फिर उनमें खारिश वाला ऊंट आ जाता है और उनमें घुसकर उन्हें भी खारिश लगा देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया, लेकिन ये बताओ कि पहले ऊंट को किसने खारिश लगाई थी? ये रिवायत सही बुखारी की है 5770 और 5717 नंबर पर। ये बात बहुत समझने की है। सारी दुनिया छूत छात के वहम में मुब्तला है और इसी वजह से सारी वैक्सीनेशन होती कि छूत छात से बच जाए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कांटा ही निकाल दिया कि छूत छात की कोई हैसियत ही नहीं। अगर हम इस हवाले से देखें तो यूं नहीं लगता कि वैक्सीनेशन तो सारी खत्म हो गई। यानी दुनिया में अगर सिर्फ वैक्सीनेशन को देखें, मैं वैक्सीनेशन के खिलाफ बात नहीं कर रही, उनकी हकीकत पे बात कर रही हूं कि वैक्सीनेशन का असल ऑब्जेक्टिव तो ये होता है ना कि किसी से कोई बीमारी लगने लगे तो पहले ही ठीक हो जाए, यानी पहले से अंदर मुदाफियती कुव्वत पैदा हो जाए। इसका मतलब ये है कि हम ये तस्लीम करते हैं कि इर्द गिर्द फैले हुए जर्म्स के पास अपना जाती इख्तियार है, वो जिसकी बॉडी में चाहे घुस जाए, जहां जी चाहे जाके फसाद पैदा कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात के हवाले से हमें ये पता चलता है किसी की कोई मजाली नहीं कि कोई किसी के पास चला जाए, कोई जर्म किसी के पास जा ही नहीं सकता जब तक कि अल्लाह ना चाहे। यकीन करें, इंसान की जिंदगी का नक्शा ही बदल जाता है इस बात को तस्लीम करने से कि छूत छात की कोई हैसियत नहीं। हमारी तो सारी लाइफ ही इसी की गिर्द बुनी हुई है। किसी को नजला है वो सारों से बचता फिरता है, लोग उससे बचते फिरते हैं कि अब सबको नजला लग जाएगा। और नजले का मामला तो छोटा सा है, इतनी फिर भी फर्क बात फील नहीं होती। लेकिन अगर किसी को खारिश हो या ऐसे मर्ज में कोई मुब्तला हो जिसकी वजह से दूसरे लोग खतरा फील करते हैं तो जाहिर है उससे भी बचने की कोशिश की जाती है। और अमूसी अमराज के हवाले से और ज्यादा, यानी आगे आगे अगर देखें तो बिफोर टाइम उसके बारे में कोशिश की जाती है कि इलाज करवाना तो हमारा हक है। भाई एक बीमारी है ही नहीं, उसका इलाज क्यों करवाना? तो ये इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के एंड तक हम जरूर देखेंगे कि वैक्सीनेशन के पीछे मल्टी नेशनल कंपनीज के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। दुनिया में ये सब कुछ बिजनेस के लिए हो रहा है, ये इंसानियत की खिदमत के लिए है। जरूर हकीकत जाननी चाहिए, क्योंकि आम अफराद जब इस पर गौर फिक्र नहीं करते तो सारे लोग एक ही राह में बह जाते हैं। और आप देखें कि एक वैक्सीनेशन इजाद होती है तो एक कंपनी का मुनाफा कितने अरब तक पहुंच जाता है, जबकि अभी कोई बीमारी नहीं हुआ। फिर बेचा क्या? असल में खौफ बेचते हैं। सारी सोसाइटी को पहले खौफजदा किया जाता है, इतना खौफ कि लोग अपना सरमाया निकालने के लिए तैयार हो जाएं। अब वर्ल्ड वाइड इसके ऊपर रिसर्चेस आ रही हैं, इसके ऊपर तहकीकात आ रही हैं कि जो बच्चों की वैक्सीन है, 6 बीमारियों के नाम पर जो वैक्सीन की जाती है, उसके तवस्सुस से बच्चों के अंदर क्या चीज इंजेक्ट की जाती है, उसकी वजह से कैसे बच्चों के अंदर सरकशी उभरती है, किस तरह से बच्चे जो है वो बिल्कुल अपनी पैदाइश के साथ ही रब से दूर होना शुरू हो जाते हैं। और इसी नौयत की और भी चीजें ऐसी हैं जिनको पढ़ने की जरूरत है। और इंटरनेशनली ये चीजें अब काफी ज्यादा यानी तवज्जो तलब होती जा रही हैं और लोग इनकी तरफ तवज्जो भी कर रहे हैं जो तहकीकात हो रहे हैं। और बहुत सारे लोग हैं जिनको यकीन आ चुका, वो वैक्सीनेशन से अपने आप को और अपने बच्चों को बचा चुके। ये एक अलग इशू है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन हम फिल वक्त इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि छूत छात की कोई हैसियत नहीं है। रसूलुल्लाह ने इसकी मिसाल दी कि एक शख्स ने कहा कि मेरे ऊंट बिल्कुल साफ चिकने और हिरनों की तरह थे, यानी भागते फिरते थे, कोई बीमारी उन्हें नहीं थी। और फिर अचानक एक खारिश वाला ऊंट आया और उसने सबको खारिश लगा दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کتنا عمدہ حل نکالا کہ یہ بتاؤ پہلے اونٹ کو خارش کس نے لگائی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی تقدیر کے بغیر کوئی مرض لاحق نہیں ہوتا. یہ اللہ کی تقدیر پر ایمان لانا بڑا ضروری ہے. جب مرض لاحق ہو اللہ کی طرف سے ہوتا اور علاج بھی اللہ نے اتارا ہے. اور وہم میں پڑنا جو ہے ظاہر یقین کو متاثر کرتا ہے, ایمان کو متاثر کرتا ہے. وہم میں پڑنا تو درست نہیں ہے, تو چھوت چھات میں پڑھنے والا وہم میں پڑتا ہے. یہ چھوت چھات کا جو کانسیپٹ ہے نا, انسان کو انسان سے کاٹنے والا کانسیپٹ ہے. انسان انسان سے نفرت کرتا, انسان کو قابل تنا نہیں سمجھتا, جبکہ بیماری کا اس کے ہاتھ میں تو اختیار نہیں ہے. اس کو جہاں سے بیماری لگی وہ بھی اللہ کے اذن سے, اور جس کو آگے لگے گی وہ بھی اللہ کے اذن سے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جرمز اثر انداز ہوتے ہیں, لیکن اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں. اثر انداز اسی پہ ہوں گے جس کے لیے اللہ کی تقدیر ہے, وہ چاہے کوئی آئے یا نہ آئے. وہ جو کام ہونا ہے وہ تو طے شدہ ہے, وہ ہو ہی جانا ہے. تو وہم میں مبتلا ہونے کا کیا فائدہ ہے؟ سوائے نقصان کے کوئی فائدہ نہیں. انسان ہی نہیں رہتا. انسان جو چھوت چھات میں مبتلا ہے وہ بیچارہ وہم میں مبتلا ہے, اپنی جگہ سکڑا بیٹھا. دوسرے کے دل میں یہ خیال آتا ہے اس نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا, یہ تکبر میں مبتلا, اس کا دل بھی دکھ گیا, تو انسانی تعلقات متاثر نہیں ہوتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے, کتنی پیاری آپ کی گفتگو تھی, کتنا پیارا آپ کا انداز تھا. اچھا یہ بتاؤ پہلے اونٹ کو خارش کس نے لگائی تھی؟ کچھ اور نہیں کہا. اب ایک انسان کا ذہن مصروف کر دیا کہ وہ سوچے اور پھر کچھ نہ پائے اور اللہ کو موجود پائے کہ ہاں اسے تو اللہ نے لگائی تھی, تو پھر آپ کو کس نے لگانی؟ اللہ نے. اور اگر اللہ سے پناہ مانگیں گے تو اللہ بچائے گا, اور اللہ نے طے کر رکھا ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا. تو پاور کس کے ہاتھ میں؟ اختیار اللہ کے ہاتھ میں. جب ہم وہم میں مبتلا ہوتے ہیں تو ہمارا یقین خراب ہوتا ہے, ایمان خراب ہوتا ہے. یہ حدیث جو تھی یہ صحیح بخاری کی تھی 5770 اور 5717. اور حدیث نمبر 10 حضرت ابو ہریرہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ نے فرمایا چھوت کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں لا ادوا, چھوت کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے, 5773 نمبر ہے. اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اصل حقیقت اللہ کی ذات کی ہے, کیونکہ اللہ کے چاہنے سے ہوتا جو کچھ ہوتا. تو جو چھوت کو اصل حقیقت سمجھتا ہے وہ چھوت سے بچتا پھرتا ہے, اور جو اللہ کو اصل حقیقت سمجھتا ہے وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور اللہ سے ڈرتا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اللہ کے ڈر کے راستے میں حائل کیا چیز ہے؟ وہم حائل ہے. حدیث نمبر 11 ہے, حضرت ابو ہریرہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ نے فرمایا کوئی شخص اپنے بیمار اونٹوں کو کسی کے صحت مند اونٹوں میں نہ لے جائے. حضرت ابو ہریرہ نے پہلی حدیث کا انکار کیا. ہم نے حضرت ابو ہریرہ سے عرض کیا کہ آپ ہی نے ہم سے یہ حدیث نہیں بیان کی کہ چھوت یہ نہیں ہوتا. پھر وہ غصے میں حبشی زبان بولنے لگے. ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے بیان کیا کہ اس حدیث کے سوا میں نے حضرت ابو ہریرہ کو کوئی اور حدیث بھولتے نہیں دیکھا. صحیح بخاری کی روایت ہے 5774 اور 5771 نمبر پر. یہاں اس حدیث سے اگرچہ ہمیں بظاہر ایسا فیل ہوتا ہے کہ کوئی کنفیوژن پیدا ہو گئی, لیکن حدیث کے حوالے سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے, لیکن جان بوجھ کر ایسے کام نہیں کرنے چاہیے جس کی وجہ سے دوسروں کو شک ہو سکتا ہو, کوئی وہم میں مبتلا ہو سکتا ہو, کوئی تکلیف میں مبتلا ہو سکتا ہو, کوئی بیمار ہو سکتا ہو. یعنی ہونا تو اللہ کی مرضی سے ہے, لیکن اسباب پیدا کرنے میں فائدہ نہیں ہے.